जुमातुल मुबारक की बाबरकत साथ तौफीक इलाही सामने हाल है और उसी के फजल और करम से ये मुबारक घड़ियाँ उसके घर में बैठकर गुजारने की सादत हासिल हो रही है। अल्लाह आपका नाम, अल्लाह मेरा आना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अपने फजल और करम से हमारा शुमार उन लोगों में कर ले जिनसे वो और उसके महबूब अलैहिस्सलाम राज़ी हुए। अल्लाह जो कहा जाए, जो सुना जाए, अमल की तौफीक अता फरमाए और फिर अल्लाह हमारे अमल को इखलास से मुज़य्यन कर दे। अल्लाह अपनी और अपने महबूब की मोहब्बत अता फरमाए। अल्लाह दुनिया की नाजायज़ मोहब्बत से महफूज रखे। हज़रत सैयदना ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम है कि मैं खलीफा अव्वल, खलीफा बिला फ़ज़ल जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाज़िर था। बड़े शानों वाले हैं जी हमारे सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला, बड़े शानों वाले हैं सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला। हज़रत सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं। और फरमाते मैं चलते चलते ना हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आगे निकल गया और मेरी कैफियत ये थी कि मैं हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आगे आगे चल रहा था। कहते हैं अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने मुझे देख लिया तो मुझे फरमाने लगे, ए अबू दरदा, तू उस शख्स से आगे चलता है जो दुनिया और आखिरत में तुझसे अफजल है। और फिर हज़रत सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम है फिर आगे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अंबिया और मुरसलीन के बाद ना किसी शख्स पे सूरज तुलू हुआ और ना ही गुरूब हुआ जो अबू बकर से अफजल हो। और यही अकीदा अहले सुन्नत है और इसी बात पे उम्मत का इजमा है कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के बाद इस उम्मत में सबसे अफजल तरीन शख्स जनाब अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला। प्यार था सबको जनाब अबू बकर से। हुजूर फरमाया करते थे, मेरा अबू बकर वो है जब सब ने मेरा इनकार किया, मेरे अबू बकर ने मेरा इकरार किया था। नबी अलैहिस्सलाम अपने सहाबा को बताया करते थे कि भूल ना जाना मेरे अबू बकर की कुर्बानियों को। फरमाया जब सब ने मेरा इनकार किया, अबू बकर वो है कि इसने मेरा इकरार किया। अबू बकर ने अपना सारा माल अल्लाह और अल्लाह के रसूल को पेश कर दिया। और आप तकरीबन आज देख रहे हैं कि पाकिस्तान का माहौल ख़राब किया जा रहा है। आए दिन कोई ना कुत्ता, आए दिन कोई ना कोई कुत्ता, बड़ा कुत्ता तो पहले पलीद होता है। और मेरे ख्याल से जिनको मैं कुत्ता कह रहा हूँ, अगर बाहर को कुत्ता सुन ले तो वो भी आके मुझसे लड़ पड़े कि हज़रत की करंट दे। वो अगर वो कुत्ता सुन लेना तो वो भी आके मुझसे लड़ पड़े, हज़रत की करते पे। ठीक है मैं कुत्ता हूँ लेकिन अबू बकर दा गुस्ताख नहीं मैं। वो भी लड़ पड़े, वो भी आके मुझसे कि हज़रत क्या कर रहे हैं, उसको कुत्ता कह रहे हैं जो अबू बकर का ठीक है मैं कुत्ता ज़रूर हूँ लेकिन अबू बकर का गुस्ताख मैं नहीं हूँ। आए दिन हज़रत जी कोई ना कोई कुत्ता हज़रत अबू बकर पे भौंक रहा होता है। कोई ना कोई कुत्ता हज़रत अबू बकर पे भौंकता। अल्लाह हज़रत जी हमें पता है कि इन कुत्तों के भौंकने से अबू बकर की शान में कोई फ़र्क नहीं आएगा। इन कुत्तों के हज़रत अबू बकर पे भौंकने से अबू बकर की शान में कोई फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि हज़रत एक तरफ कुत्ता भौंके और एक तरफ अल्लाह का कलाम हो। हज़रत जी क्या मवाज़ना, कहाँ कुत्ता कहाँ कलाम इलाही है। लेकिन ये है कि कुत्ते के भौंकने से दिल तो हमारे दुखते हैं ना, कि कोई यारे गार पे भौंके, कोई यारे मज़ार पे भौंके तो दिल तो हमारे दुखते हैं। तो मैं इमरान खान साहब से कहूँगा कि इन कुत्तों को ना लगाम डालें, पाकिस्तान के माहौल को ख़राब ना करें। ना हम हज़रत अबू बकर के बगैर रह सकते हैं, ना मौला मुश्किल कुशा के बगैर रह सकते हैं। हमें मौला मुश्किल कुशा से भी बड़ा प्यार है, हमें यारे गार से भी बड़ा प्यार है। इन कुत्तों को लगाम डालें और मुल्क का माहौल ख़राब न करें। अल्लाह का शुक्र है हमारे दिल मौला मुश्किल कुशा की मोहब्बत में भी धड़कते हैं और हमारे दिलों में अबू बकर की मोहब्बत के चिराग भी रोशन है। हम नहीं किसी हवाले से भी कोई समझौता कर सकते, तो इस मुल्क के माहौल को ख़राब ना किया जाए। सहाबा को कहा करते थे भूल ना जाना मेरा अबू बकर वो है जब सब ने मेरा इनकार किया।
میرے اپنوں نے میرا انکار کر دیا، لیکن ابو بکر وہ ہے جس نے میرا اقرار کیا۔ کوئی دلیل نہیں مانگی مجھ سے، کوئی معجزہ نہیں طلب کیا، دل و جان سے ماننا اور آخری سانس تک ماننا۔ جب بھی کوئی موقع آیا ابو بکر پیش رہے، یہاں تک کہ جب کئی یہاں باپ بیٹھے ہوں گے جنہوں نے غار ثور شریف کی زیارت کی، اللہ میں تقریباً آج سے 5-6 سال پہلے گیا تھا، پہلی بار میں، دوسری بار نہیں میں جا سکا کیونکہ پیر و مرشد کے ہم ہمراہ تھے، تو پھر ہم نے کوئی ایسے نہیں، بس دور سے جب پہلی بار گئے تو تب تنہا تھے، تو میں اور میرے بڑے دوست ہیں یہ ادھر وابڈا کالونی سے، عدنان بھائی، وہ سعودی عربیہ ہوتے ہیں، تو ہم دونوں چڑھے ادھر جی، اور اس وقت 38 پہ چل رہا ہوں، تو آپ 5 سال پیچھے چلے جائیں تو ادھر جی 32-33 عمر تھی ادھر جی، بھرپور جس کو آپ جوانی بولیں گے، لیکن میں ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں ادھر جی، اسی رستے جی کم از کم 2 باری سال ہے اللہ ہم ادھر جی رکے نہیں، فجر امام صاحب نے جیسے ہی وہ دن فجر کی امامت بھی شیخ سدیس نے کروائی، ہم نے حضرت جی جیسے ہی انہوں نے کہا نا، ہم نے پہلے بیٹھ ٹیکسی کا اہتمام کر رکھا تھا، کیونکہ پہلے ارادہ تھا کہ جو ادھر بالکل غار ثور شریف کے باہر مسجد ہے نا ادھر پڑھ لیں گے فجر، پھر ہم نے کہا نہیں بھائی لاکھ نمازوں کا ثواب ہے حرم شریف سے پڑھو تھے، میں نے کہا نہیں ادھر پڑھ کے نکلیں گے، وہ باہر ٹیکسی والا کھڑا تھا، ہم بالکل حضرت ابھی سورج نکل رہا تھا جب ہم پہنچ گئے، لیکن پھر بھی حضرت ہم نے راستے میں 2 بار سانس تقریباً دیا حضرت، اب راستے میں نا چھوٹی چھوٹی دکانیں بھی بن گئی ہیں، وہ ہم نے بیٹھ کے 1-2 جو ہے نا وہ، تو پھر مجھے حضرت ابو بکر یاد آئے، میں نے کہا مولوی سلیمان تو کل آئی ہیں تو 2 باری بہ گئے ہیں، قربان جاؤں ابو بکر کے جس کے کندھوں پہ خدا کے محبوب سوار تھے، مجھے بڑی شدت سے جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد ہے، میں نے کہا مولوی سلیمان کل آئے 32 سال عمر ہے، لیکن تو بہ گئے ہیں رستے میں، قربان جاؤں حضرت ابو بکر پہ جن کے کندھوں پہ اس وقت اللہ کے محبوب تشریف فرماتے، اور جناب ابو بکر نے وہ سارا فاصلہ طے کیا، وہ لکھا ہے کبھی آگے چلتے کبھی پیچھے چلتے، محبوب علیہ السلام فرمانے لگے پتہ تو سارا کچھ ہی تھا، ہمارے لیے پوچھا گیا ابو بکر کبھی آگے چلتے ہو کبھی پیچھے چلتے، یہ کیا؟ عرض کی محبوب جب دل میں خیال آتا ہے نا کہیں دشمن آگے سے حملہ نہ کر دے اس لیے آگے چلتا ہوں، اگر کوئی تیر آئے تو پہلے ابو بکر کے سینے پہ لگے آگے، جب خیال آتا ہے دشمن کہیں پیچھے سے حملہ نہ کرے تو پیچھے آ جاتا ہوں، اگر کوئی تلوار چلے تو پہلے ابو بکر پہ چلے، فرمایا میرے ابو بکر کو بھول نہ جانا کبھی بھی نہیں، اس لیے حضرت جی ہم محبت والے لوگ ہیں لیکن صرف محبت والے بھی نہیں ہیں، ہم نہیں سمجھوتا کریں گے، اس لیے ہم وزیر اعظم آپ پاکستان عمران خان صاحب ان کتوں کو لگام ڈالیں، ان کتوں کو پٹا ڈالیں حضرت جی، ہمیں عشق ہے جناب ابو بکر سے، ہمیں عشق ہے جناب مولا مشکل کشا سے، ہم نہیں برداشت کریں گے کوئی بھی بات حضرت، ملک کے ماحول کو خراب نہ کیا جائے، ملک کے ماحول کو خراب، یہ پھر کراچی میں جو ہے نا، پھر میں کہہ رہا ہوں کہ کتا سن رہی تھا پاک پہ جے میں کتے نے پتہ چل جائے نا کہ میں نے ابو بکر پہ بھونکنے والے کو کتا کہا ہے تو وہ لڑ پڑے آ کے مجھ سے مولوی صاحب کی کرنے دے، میں کتا ضرور ہوں لیکن ابو بکر دا گستاخ نہیں میں کوئی ہے، سن کوئی نہیں رہا حضرت جی کتا، یہ ان کو لگام ڈالے ان خنزیروں کو، کیونکہ قرآن جب تک قرآن رہے گا حضرت شان صدیق اکبر بیان ہوتی رہے گی، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، جناب ابو بکر